Iqbal Khan, advocate from Iqbal International Law Services. Today we are delivering a legal lecture topic is whether gift given to wife is returnable. बीवी को दिए गए तहफ क्या वापस हो सकते हैं और can we file a case for the return of the gift given to wife. अब ये देखते हैं कि सबसे पहले तो हम देखते हैं व्हाट इज द गिफ्ट. देखिए गिफ्ट क्या चीज है. देखिए गिफ्ट इज समथिंग voluntarily given one party to other without any compensation is called gift. गिफ्ट वो चीज है जो विदाउट किसी कंपनसेशन के किसी को हम देते हैं, दैट इज कॉल्ड गिफ्ट. उसको गिफ्ट कहा जाता है. अब इस्लाम में गिफ्ट को हदिया कहा जाता है. हदिया गिफ्ट इंग्लिश में कहते हैं, तोहफा उर्दू में कह सकते हैं. अब देखिए दो तरह की चीजें होती हैं विच आर गिवन टू द वाइफ. एक बड़ी की चीजें होती हैं और दूसरी गिफ्ट की होती है, या तीसरी हम डावर आर्टिकल भी कह सकते हैं. अब वो चीजें जो हस्बैंड और उसकी फैमिली वाइफ को देती है एट द टाइम ऑफ मैरिज विदाउट एनी कंपनसेशन, विदाउट एनी कंडीशन, उसको हम गिफ्ट कहते हैं. एक तो वो चीजें होती हैं जो बड़े में कोई चीज दी जाती है, गिफ्ट में दी जाती है. वो चीजें जो वॉलंटरी दी जाती हैं उसको हम गिफ्ट कहते हैं. समटाइम गोल्डन ऑर्नामेंट्स होती हैं और बहुत सी चीजें होती हैं. अब now the question is whether these gift given by husband है, अब उसकी मदर है, उसकी फादर है, उसकी सिस्टर है, उसकी ब्रदर है एंड अदर रिलेटिव्स जो शादी के टाइम देते हैं, that is called gift. वो गिफ्ट. तो क्या these gift are returnable? Whether these gift can be recoverable? अब हमने ये देखना है कि क्या ये गिफ्ट, क्या ये चीज़ें रिटर्नेबल है. उसको इन केस ऑफ रेजोल्यूशन दी मैरिज, अगर शादी ख़त्म हो जाती है या कोई डिवोर्स हो जाती है किसी तरीके से, तो क्या वो चीज़ें वो रिकवर हस्बैंड कर सकता है? क्या वाइफ को वो चीज़ें वापस करनी होगी? इन केस हम खुला ले लेती है, डिवोर्स हो जाती है, तो क्या होगा इस सूरत में? अगर हम देखते हैं अब इसमें जैसे मैंने बताया ज़्यादातर गिफ्ट आइटम्स होते हैं, ऑर्नामेंट्स होते हैं. तो ला ये कहता है कि दी हुई चीज़ें, गिफ्ट की हुई चीज़ें, याद रखें, वापस नहीं होती. गिफ्ट हमेशा वो होता है जो अनरिटर्नेबल होता है. गिफ्ट वो चीज़ें होती हैं जो वापस नहीं होती. तो गिफ्ट की चीज़ें कभी वापस नहीं होती, एक बात. और ज्वेलरी जो एट द टाइम ऑफ मैरिज वाइफ को हस्बैंड ने या उसकी फैमिली ने दी है, तो दीज आर अनरिटर्नेबल. औरत को दी हुई चीज़ें कभी वापस नहीं होती, याद रखें. 1991 लॉ नोट्स कराची 1143 में भी ये कहा गया है कि उसको वापस नहीं होती. और इसी तरीके से जो ब्राइडल गिफ्ट होते हैं, ब्राइडल गिफ्ट ये उन्हीं में आता है, दैट इज कॉल्ड ब्राइडल गिफ्ट. दुल्हन को गिफ्ट ये वापस नहीं होते. अब ज़रा हम एक एज पर अगर हम कुरान मजीद और इस्लामी शरिया का जायज़ा लेते हैं तो देखें सूरत अन-निसा में आयत नंबर है 20, उसमें उसका ट्रांसलेशन मैं आपको बताता हूँ. सूरत अन-निसा आयत नंबर 20, उसका ट्रांसलेशन ये है कि अगर तुम एक बीवी के बदले दूसरी बदलना चाहो और उसे ढेर माल दे चुके हो तो उसमें से कुछ भी वापस ना लो. उसे वापस लोगे, क्या उसे आप वापस लोगे झूठ बांधकर और खुले गुनाह से? उसी तरीके से सूरत अन-निसा है, उसकी आयत नंबर 19 है. उसका तर्जुमा मैं आपको बताता हूँ. उसका तर्जुमा ये है, ऐ ईमान वालो, तुम्हें हलाल नहीं कि औरतों के वारिस बन जाओ, ज़बरदस्ती और औरतों को रोको नहीं इस नीयत से कि जो महर उनको दिया था उसमें से कुछ ले लो.
مگر اس صورت میں کہ صریح بے حیائی کا کام کرے۔ تو قریب ہے کہ کوئی چیز تمہیں نہ پسند ہو اور وہ اللہ اس میں سے بہت بھلائی رکھے۔ دیکھیں اسی طریقے سے یہ اس میں کلیئر لکھا ہوا ہے سورۃ النساء۔ اب اگر ہم حدیث دیکھتے ہیں صحیح بخاری میں حدیث ہے 2589 اور المسلم کی بھی 1622 ایک حدیث ہے، اس میں بھی یہی کہا گیا ہے کہ حضرت عباس سے روایت کی گئی ہے کہ جو اگر آپ نے تحفہ دیا ہے تو وہ آپ نے تحفہ واپس نہیں لینا۔ یہ تو وہ اس طرح ہوگا کہ جیسے ایک ڈاگ وومٹ کرتا ہے، وومٹ کر کے چاٹتا ہے، ایسے برابر ہے اگر ریٹرن کرو گے تو اسی طریقے سے آپ نے اس کو واپس نہیں لینا۔ قرآن مجید چیپٹر 4 آیات 4 میں ہے and give the woman upon marriage and give a woman upon a marriage their bridal gift graciously، کہ وہ چیزیں graciously آپ اس کو دے دو۔ اب اگر ہم لیگلی قانون کی بات کرتے ہیں، اسلام میں تو جیسا بتایا کہ کلیئرلی منع کیا گیا ہے کہ طلاق کے وقت بیوی سے کچھ نہ لو بلکہ اس کو کچھ دے دلا کے رخصت کرو۔ 2-9 آیات بھی ہے سورۃ البقرہ چیپٹر نمبر 2 آیت نمبر 2-9، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اس میں بھی یہی ہے کہ یہ آپ کے لیے لافل نہیں ہے کہ آپ ان سے کچھ واپس لو جو آپ نے ان کو دیا ہے۔ اسی طرح آیات 20 ہے چیپٹر 4 میں سورۃ النساء، اس کی آیت 20 میں بھی یہی ہے کہ حتیٰ کہ کچھ بیوی کو دیا تو اسے کچھ بھی واپس نہ لو۔ یہ تو اللہ تعالیٰ کی کلیئر فرمان ہے۔ اب لا کی جہاں تک بات کرتے ہیں، لا میں بھی یہی کہا گیا ہے کہ if you have given any bridal gift you cannot recover back۔ بہت سی رولنگز ہیں، میں آپ کو اس میں کچھ حوالہ دیتا ہوں رولنگز کا۔ PLG 2004 لاہور 1050، اس کے علاوہ ہے PLD 2004 لاہور 290، اس کے علاوہ 2009 YLR 1823، 2009 SCMR 1823 پیج ہے، اور اسی طرح 2009 کی SCMR اس کا پیج ہے 484، 2010 کی YLR اس کا پیج 349 ہے، اسی طریقے 2010 کی MLD ہے پیج 352 ہے، اسی طریقے سے 2011 کی YLR ہے پیج 1000 ہے، اور PLD 2012 ہے پیج لاہور پیج ہے 4300، PLD 2012 لاہور 43۔ اسی طرح PLD 2012 سپریم کورٹ پیج 66 ہے، اسی طرح 2018 CLC 1337 اسلام آباد، اور 2018 CLC 1950 لاہور، اور اسی طرح 2017 YLR پیج 1481۔ ان تمام رولنگز میں لا کی جو رولنگ سپیریئر کورٹ نے یہی کہا ہے کہ یو کین ناٹ ریکور دی برائڈل گفٹ فرام دی برائڈ فرام دی وائف۔ اگر وہ ڈیورس لیتی ہے یا کھلا دیتے ہو تو یہ اس کی چیزیں دی ہوئی چیزیں ہیں، آپ دی ہوئی چیزیں واپس نہیں لے سکتے۔ اس کے ساتھ ہی آج کا ٹاپک ختم ہوا۔ آپ کے فیڈ بیک کا انتظار رہے گا۔ ٹیک کیئر، ہیو اے نائس ڈے، اللہ حافظ۔